सर बेसिकली तो उमर अयूब साहब ने कहा हाउस तरीके से चलाएं रूल्स के तहत, तो मैं तो रूल्स के तहत चलाऊंगा। पहले एक एक करता था, एक इधर देता था, एक इधर, अब दो उधर का। जी थैंक यू। आप रूल्स वाले हैं ना, दिल की सख्ती नरम करें, नरम। आप रूल्स वाले हैं तो इसलिए मुझे पता है आप रूल की बात करते हैं। जी थैंक यू। जी बात की इजाजत हासिल। जी सर स्पीकर साहब आपका बहुत शुक्रिया। चूंकि सर सारी बात बेसिकली बलूचिस्तान के बर्निंग इशू जाफर एक्सप्रेस से शुरू हुई है। सर जितने जाफर एक्सप्रेस में हमारे लोग यरगमाल होकर वापस आए, ये तो सर अल्लाह ताला की बहुत मेहरबानी है कि ऑपरेशन कामयाब हुआ। लेकिन सर जितने मुसाफिर हमारे वहाँ पे शहीद हुए उनके लिए सर इंतहाई दिल दुखा हुआ है। दूसरा सर जितने ऑपरेशन करते हुए हमारी आर्म्ड फोर्सेस के लोग वहाँ पे शहीद हुए, सर उनकी शहादत का रुतबा तो बहुत बड़ा है, लेकिन जारी बात है सर जितना पूरे पाकिस्तान का दिल दुखा हुआ है उतना सर हमारा भी दिल दुखा है हमारी आर्म्ड फोर्सेस के ऊपर सर जो शहादतें हुई हैं। सर जब ये सारा एजेंडा सस्पेंड हुआ, क्योंकि बलूचिस्तान एक बर्निंग इशू है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन वहाँ पे बहुत ख़राब है, तो सर मेरा ख्याल तो ये था कि हुकूमत आएगी, मिनिस्टर्स आएंगे और सर वो कौम को इकट्ठा करेंगे और वो बात करेंगे, बलूचिस्तान के बारे में बताएंगे कि किस तरह जाफर एक्सप्रेस जो है वो दहशतगर्दों ने अगवा की, इन्होंने दहशतगर्दी से निपटना कैसे है और उन्होंने किस तरह सर लोगों को शहीद किया। मेरा ख्याल ये था कि सर हुकूमत कोई डिसेंसी का मुजाहरा करेगी, या जिस तरह सर बन्नू के अंदर दहशतगर्दी वीकेंड का हमला हुआ, अभी सर हमारे रोजादारों ने पहला लुकमा भी सर अफ्तारी का अपने मुंह में नहीं रखा था कि सर लोगों ने खून के अंदर लथपथ लाशें जो हैं उनके जनाजे उठाने शुरू कर दिए। इसी तरीके से सर मदरसा हकानिया में जिस तरह हमारे उलमाए कराम के ऊपर दहशतगर्दी हुई और सर उनको शहीद किया गया, और जिस तरह सर टारगेट करके हमारे उलमाए कराम को शहीद किया जा रहा है, तो सर मेरा ख्याल ये था कि हुकूमत आएगी और बहुत ही जिम्मेदारी का मुजाहरा करेगी और बताएगी कि उनका दिल कितना दुखी और पाकिस्तान को कैसे जोड़ना है और दहशतगर्दी के नासूर से कैसे निपटना है। लेकिन सर बजाय इसके कि हुकूमत इसका जवाब देती कि ये दहशतगर्दी की लपेट में क्यों है, बलूचिस्तान में सर मेरे सराइकियों को और पंजाबियों को कौमी शनाख्ती कार्ड देकर बसों से उतार कर क्यों सरों के ऊपर गोलियां मारी जाती हैं। दहशतगर्द इतने ताकतवर क्यों हो गए हैं कि उन्होंने हमारे मुल्क के रियासत के रिट को चैलेंज कर दिया है। लेकिन सर ये मीडिया, सर ये रियासत, ये मुल्क और सर ये पार्लियामेंट गवार है, और मुझे बड़ी खुशी है कि सर यहाँ पे आज डिफेंस मिनिस्टर साहब बैठे हुए हैं। सर डिफेंस मिनिस्टर को इन तमाम बातों का जवाब देने के बजाय इस बात की पड़ी हुई थी कि किस तरीके से पीटीआई को फिक्स किया जाए, किस तरीके से दहशतगर्दी का इल्जाम पीटीआई के ऊपर लगाया जाए। और सर उससे भी बढ़ के मुझे अफसोस ये हुआ कि डिफेंस मिनिस्टर को ये पड़ी हुई थी कि पीटीआई की 3 खवातीन आपस में पेप टक क्या करती हैं। और सर जो शख्स खुद रेहाना डार साहिबा से अपने इलाके में अपना इलेक्शन एक खातून से हार चुका हो, सर यकीन करे कि उस डिफेंस मिनिस्टर को ना डिफेंस मिनिस्टर बनने का हक है, ना उनको खवातीन के बारे में बात करने का कोई हक है। सुनेंगे। दूसरा, स्पीकर साहब, इंसान बहुत खूबसूरत कोट्स बताता है, कोई अच्छी ज़रबुल मिसल देता है और सर उसकी वजह से तारीख में उसका नाम रखा जाता है। लेकिन सर डिफेंस मिनिस्टर ने कुछ सालों से एक फिक्रा रटा हुआ है, और कल भी सर उन्होंने दहशतगर्दी के बजाय पीटीआई को फिक्स करते हुए सारा इल्जाम उन्होंने पीटीआई के ऊपर लगाया। और सर इन्होंने कल अपना खूबसूरत मुहावरा या फिक्रा, जो ये समझते हैं कि इनकी शान में बड़ी इज्जत में इजाफा होता है, सर इन्होंने कहा कि जी कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। शायद ये समझते हैं कि इनको सवाब मिलता है सर ये बात करके। तो सर मैं इनकी तरफ इनका फिक्रा लौटाना चाहती हूँ कि आपने इलेक्शन हर दफा हारा, आप रेहाना डार साहिबा से जो है आप हारे, उसके बाद आप डिफेंस मिनिस्टर बने, और जो आपकी यहाँ पे तकरीरें थी आम फौज के खिलाफ, आपको डिफेंस मिनिस्टर बनने का भी हक नहीं है, आप हारे हुए हैं। तो सर इनका फिक्र इनकी तरफ लुटा देती हूँ
کہ کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے, لیکن تمہیں کیا پتا کہ وہ کیا ہوتی ہے. اب سر میں یہ سپیچ میرے ہاتھ میں, سر اس میں کچھ چیزیں بیان کی گئی ہیں. سر پہلا ہے جی اکنامک سٹیبلٹی. سر اکنامک سٹیبلٹی کا میں آپ کو بتا دوں سر, اگر یہ آپ کی سکرین دکھا سکیں, جہاں پہ جی ڈی پی کی گروتھ اور جہاں پہ اکنامک سٹیبلٹی کی بات بتائی گئی ہے سر, اس کو وائٹ فلوٹ سے جو ہے وہ ختم کر دیا گیا. صدر صاحب کو بھی پتا تھا کہ یہ جھوٹے فگرز حکومت نے دیے میں یہ جھوٹ ہے سر, سارا کا سارا اس کو فلوٹ لگا کے سر اس کو ختم کیا گیا ہے. سر پھر انہوں نے کہا کہ ہوپس آن پارلیمنٹ, پھر انہوں نے کہا جی ڈیموکریٹک سسٹم, ریسٹور پبلک کانفیڈنس ان دی رول آف لا, پھر کلائمیٹ چینج, پاپولیشن ڈائنامکس, منسٹریز کی پرفارمنس, آئی ٹی, انڈسٹری اور یوتھ. سر یہ صدر صاحب نے بات کی. سر while the president was making his speech, سر پہلا انڈیکس یہ کہتا ہے کہ پاکستان is one of the most dangerous country for media workers. Media is under threat, press freedom is under threat. جس طرح سر ڈاکٹر معید پیرزادہ کو, عوریہ مقبول جان کو, صابر شاکر کو, عمران ریاض خان کو, سمیع ابراہیم کو, جمیل فاروقی کو, ایسے سر میں بہت سارے لوگوں کے نام لے لوں سر جو ان کے ساتھ سلوک کیا گیا. اور ابھی سر موجودہ حالات میں سچ بولنے پہ کاشف عباسی کو, پارس جان زیب کو, حبیب اکرم کو, بہت سارے لوگوں کو سر آف ایئر کر دیا گیا کیونکہ سر سچ سننے کو تیار نہیں ہے. سر جب صدر صاحب سپیچ کر رہے تھے سر آپ کا سیکنڈ اشاریہ کہتا ہے, اور سر یہ جولائی 2024 کی ہے کہ سر پاکستان کا جو پاسپورٹ ہے وہ دنیا کے کمزور ترین پاسپورٹ کے اندر چلا گیا ہے. صومالیہ, نیپال, بنگلہ دیش, فلسطین بھی سر ان کا بھی پاسپورٹ آپ سے مضبوط ہے. آپ سے نیچے سر صرف عراق, سیریا اور افغانستان کا ہے. اور سر اللہ نہ کرے کسی دن ان سے بھی آپ کا جو ہے وہ پاسپورٹ نے نیچے چلے جانا ہے. سر اسی طریقے سے ورلڈ بینک کی رپورٹ کہتی ہے کہ سر 1,30,00,000 پاکستانی مزید غربت کی لکیر سے نیچے گلے گئے. 74% شہری گھرانے اپنی ضروریات بھی پورے کرنے سے قاصر ہیں. اور سر غربت 39.3% ریکارڈ اس کے اوپر پہنچ گئی ہے. اسی طریقے سے جب صدر صاحب سپیچ کر رہے تھے تو ان کی کارکردگی یہ ہے کہ سر پاکستان کا دنیا میں سیکنڈ نمبر ہے جس میں آؤٹ آف سکول چلڈرن ہے. یعنی دنیا میں سب سے زیادہ بچے دوسرے نمبر پر پاکستان میں سکولوں سے باہر ہے. سر یہ موجودہ حکومت کی کارکردگی ہے. اسی طریقے سر پنجاب میں 147 سر ٹیکسٹائل ملز بند ہوئی ہیں اور پورے پاکستان میں 187. سر تمام کے تمام مزدوروں کا جو ہے سر گھر آنے نہیں چلتے. مزدور سر بالکل بے روزگار ہو گئے ہیں. سر ان 3 سالوں میں جو ان کی حکومت ہے 35 لاکھ پاکستانی اور 50,000 ہنرمند جو ہے وہ سر وہ ملک سے باہر چلے گئے. سر یہ ان کی کارکردگی ہے. سر کلائمیٹ چینج کے بارے میں اس کے بارے میں بات کی گئی. جب ہمارا دور تھا تو پاکستان دنیا کے ٹاپ 5 ممالک میں عمران خان کی لیڈرشپ میں آتا تھا جو کلائمیٹ چینج کو سب سے زیادہ ایڈریس کرتے تھے. لیکن سر اب آپ کو پتا ہے کہ کلائمیٹ چینج میں اس وقت پاکستان کا نمبر سر 180 ممالک میں 178 نمبر پہ ہے. سر صرف 2 ملک رہ گئے ہیں جو آپ سے نیچے ہیں. اس میں بھی سر ایک مغربی افریقہ کا کوئی ملک ہے گینی بساؤ, اور سر دوسرا شاید کوئی صومالیہ ہے. سر صدر صاحب نے اپنی سپیچ میں کہا کہ عوام کی امیدوں کو پر پورا اترنا چاہیے. سر یقین کرے عوام کو ان سے کوئی امید نہیں ہے.